उससे कहा कुछ खुदा का खौफ, कहा क्या तुझे इस बात से डर नहीं आ रहा कि अल्लाह पाक तुझे और मुझे देख रहे हैं। हजरत मिस्की फरमाते हैं जब मैं रात को सोया ना तो ख्वाब में क्या देखता हूँ कि कोई मेरे चेहरे और मेरे जिस्म पे अपना हाथ फेर रहा है, और 40 वाले क्या और 45 वाले क्या और 50 वाले क्या, सब खतरे में है जिसको अल्लाह बचा ले। इस तरह का दौर आया बाहर, हाँ जी, हर कोई खतरे में है जिसको अल्लाह बचा ले, जिसकी अल्लाह हिफाजत करे। ये रोदुर रियाहीन इमाम याफ़ई रहमतुल्लाह तआला ने लिखी, बड़ी खूबसूरत किताब है, सूफिया का तज़किरा है इसमें। उसमें हजरत ने लिखा है कि शहर बसरा में कोई बुजुर्ग थे तो उनके जिस्म से ना कस्तूरी की, मिस्क की खुशबू आया करती थी। लिखा है कि वो खुशबू इस कदर ज्यादा तेज थी कि हजरत इस गली से भी गुजर जाते ना तो लोग भी कहा करते थे लगता है मिस्की रहमतुल्लाह तआला अलैह गुजर के गए हैं, क्योंकि जिस्म से खुशबू आती थी। इसलिए असल नाम लोगों को भूल गया, लोगों को याद रह गया मिस्की। लोग उनको मिस्की कहा करते थे क्योंकि आपके जिस्म से मुश्क की, कस्तूरी की खुशबू आया करती थी। देखा जब हजरत ने मस्जिद में दाखिल होते लोगों ने कहना मिस्की रहमतुल्लाह तआला अलैह आ गए। असल नाम लोगों को भूल गया, उनका नाम ही पड़ गया मिस्की, मुश्क बार, जिससे मुश्क की, कस्तूरी की खुशबू आई। वो लिखा है कि एक दिन किसी ने बड़ा इसरार करके ना हजरत से पूछा, हजरत आप कौन सी खुशबू लगाते हैं? मैं तो कोई खुशबू नहीं लगाता। तो हजरत जी जो आपके जिस्म से कस्तूरी की खुशबू आती है ये क्या है? आपने फरमाया मेरा वाकया बड़ा अजीब है, हजरत सुनाए हमें भी। फरमाया मैं जब जवान हुआ ना तो मैं सिर्फ जवान नहीं हुआ, अल्लाह ने शर्म व हया के जेवर से भी मुझे आरास्ता कर रखा। अल्लाह ने शर्म व हया की दौलत मुझे वाफिर मिकदार में, आंखें नीची रखनी, शर्म व हया है, आंखें नीची रखनी, चलते हुए हजरत ऐसे ऐसे नहीं चलना, नहीं, निगाहें नीची रख के चलना, ये शर्म व हया की दौलत है। तो अब तो दुख की बात है हजरत जी, कभी मर्दों में भी हुआ करती, तब तो औरतों में भी कोई नहीं रही है। अब तो वो भी इस तरह चलती हैं कि खुद अपना आप बचा के चलना पड़ता है। वैसे तो सफर पे रहते हैं, बड़ी कम नौबत आती है कि कभी किसी गली से गुजरना पड़े, अगर गुजरना पड़े तो भाई खौफ आता है हो क्या गया। और कभी ये दौलत मर्दों के पास भी हुआ करती थी कि वो अपनी निगाहें नीची रख के चला करते। मिस्की रहमतुल्लाह तआला कहते हैं वालिद साहब भी साले थे और उनका नेक होना मुझ पे भी असरअंदाज हुआ। ज़ाहिर है जी बेनमाज का बच्चा बेनमाज ही होगा ना, ठीक है जी, अक्सर व पेशतर, और जो नमाजी है अक्सर व पेशतर उसका बच्चा भी नमाजी होगा, क्योंकि उसको फिक्र होगी कि भाई मैं अपने बच्चे को भी नमाज के लिए कहूं। जो खुद कुरान पाक की तिलावत करने वाला है उसके बच्चे भी करेंगे आगे से, जो खुद जिक्र व अज़कार करने वाला है आगे उसके बच्चे भी करेंगे। उनका वालिद साहब साले थे, उन्होंने तरबियत की, उन्होंने जो है ना मेरी तालीम व तरबियत का बड़ा ख्याल रखा, और अल्लाह ने फिर मुझे शर्म व हया की दौलत से नवाज रखा था। हजरत मिस्की रहमतुल्लाह तआला फरमाते हैं मैं एक दुकान पे ना, कपड़े की दुकान पे काम करता था, हस्बे मामूल मैं दुकान पे काम कर रहा था। एक बूढ़ी आई और उसने आके ना कुछ कपड़े पसंद किए, और पसंद करके ना मेरी तरफ इशारा करके कहती है कि आप इस तरह करें कि इस नौजवान को मेरे साथ भेजें, मेरी मालिकन ने जो जो कपड़े इसमें से रखने होंगे ना वो रख लेगी, और जो नहीं रखने होंगे वो वापस भेज देगी, और जो रखे होंगे साथ उनकी कीमत भी इस बच्चे के हाथ भेज देगी। हजरत मिस्की रहमतुल्लाह तआला फरमाते हैं कि जी मैंने वो कपड़े उठाए, उस बुढ़िया के साथ चला गया, एक बड़े से घर में दाखिल हुआ, एक कमरे में मुझे बिठा दिया गया। एक औरत आई और उसने आके सबसे पहला काम ये किया कि मेरे कमरे को ना चिटखनी कुंडी लगाई। मैं घबरा गया, फिर वो मेरे पास आके बैठ गई, मैं उठ के उससे थोड़ा दूर जा बैठा, लेकिन उस वक्त उस पर शैतान और शहवत गालिब थी। उसने मेरे सामने अपने इरादा बद का इजहार किया और मुझे दावत ज़िना दी। मैंने उससे कहा कुछ खुदा का खौफ, कहा क्या तुझे इस बात से डर नहीं आ रहा कि अल्लाह पाक तुझे और मुझे देख रहे हैं? अल्लाह पाक तुझे और मुझे देख रहे हैं। लेकिन उस वक्त उस पे शैतान सवार, शहवत का गलबा।
نہ خدا نہ خدا کا رسول، نہ قبر، نہ حشر، نہ سوال، نہ جواب، نہ رب کے حضور پیش ہونا، اسے کچھ اس وقت یاد نہیں تھا۔ بس وہ یہی ارادہ رکھتی تھی کہ میں اس سے اپنی نیت بد، اپنا ارادہ بد پورا کر لوں۔ مسکی رحمت اللہ تعالی فرماتے ہیں میں نے اپنے اللہ کو پکارا اور اس وقت میرے دل میں ایک بات ڈالی گئی۔ میں نے اسے کہا چل اگر تو نہیں باز آتی تو مجھے پیشاب کی حاجت ہے، میں ذرا بیت الخلا ہوں۔ اس نے کہا، حضرت مسکی فرماتے ہیں کہ جب میں بیت الخلا میں گیا نا تو وہاں ظاہر گندگی انسانی غلاظت پڑی ہوئی تھی۔ فرماتے میں نے بڑا حوصلہ کر کے نا وہ غلاظت اٹھائی اور اس کو اپنے چہرے اور اپنے جسم پہ نا مل لیا۔ ہائے ہائے ہائے، آج اتنا برا حال ہے حضرت، ہم موقع ڈھونڈتے پھرتے ہیں کہ کوئی گناہ کا موقع ملے، لیکن کیسا سونا دور تھا کہ گناہ سے بچنے کے لیے انہوں نے اپنے منہ اور سارے جسم پہ انسانی پخانہ، انسانی غلاظت مل دی۔ فرماتے جب میں باہر آیا نا تو مجھے اس حال میں دیکھ کے پاگل پاگل کا شور مچا اور وہ کنڈی کھول کے نا بھاگ گئی۔ میں بھی باہر نکلا، ایک باغ میں پناہ لی، وہاں میں نے اپنا سارا کچھ جو ہے نا اس کو دھویا، اپنے رب کا شکر ادا کیا، یا اللہ تو نے بچا دیا۔ حضرت مسکی فرماتے ہیں جب میں رات کو سویا نا تو خواب میں کیا دیکھتا ہوں کہ کوئی میرے چہرے اور میرے جسم پہ اپنا ہاتھ پھیر رہا ہے۔ خواب میں میرے چہرے اور میرے جسم پہ اپنا ہاتھ، اور خواب ہی میں مجھے پوچھ رہا ہے کیا تو جانتا ہے کہ میں کون ہوں؟ حضرت مسکی فرماتے ہیں کہ وہ خواب ہی میں مجھے پوچھ رہا ہے، ساتھ جو چہرے اور جسم پہ ہاتھ پھیر رہا ہے ساتھ پوچھ بھی رہا ہے کیا تو جانتا ہے میں کون ہوں؟ فرماتے ہیں میں نے تو سوال کا جواب نہیں دیا، خود سوال کر کے خود ہی جواب دیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں میں اللہ کا مقرب فرشتہ جبرائیل امین ہوں۔ فرماتے ہیں جب میں صبح اٹھا نا تو میرے سارے جسم سے کستوری کی خوشبو آ رہی تھی۔ فرماتے ہیں حضرت جبرائیل امین کے دستے مبارک کی برکت ہے۔ ہاں سلیمان کدی تم ہی وہ واسطے چھڈ گناہ پھر تینوں جبرائیل خواب سے ملنا آ گیا، لیکن کسی کو شوق ان جبرائیل کو ملنے کا، سارے چٹے رنگ تے مر گئے ہیں۔ مس بھائی صاحب مجھ دودھ کٹا گئی ہے، مس بھائی صاحب کو دم کر دے ماتحت کی کٹی دوے حضرت جی چنگی کم مس بھائی صاحب نو لایا جائے یار، پوچھنے والی کو بات پوچھو یار، لیکن پتہ نہیں اس کو کتنا مزہ آیا۔ لکھ دیا میٹھا میٹھا ہے میرے محمد کا نام، ان پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام۔ کتنا لطف آیا ہوگا کہ لکھ دیا کچھ سواد نہیں مشری اندر تے اساں کھنڈا میں چکھ ڈٹھیاں۔ اور یہ حضرت یہ کوئی خطیبانہ جملہ نہیں ہے کہ کسی نے جوش خطابت میں کہہ دیا تھا، یہ بات ہے اپنے وقت کے سچے اور سچے درویش کی حضرت جی۔ اور وہ اتنا تقوی والا تھا، اس نے تو وصیت کی تھی کہ جب میرے جنازے کی باری آئے تو سلیمان مصباحی ورگا کو مولوی جنازہ پڑھا نہ آ جائے، بلکہ میرا جنازہ وہ پڑھائے جس نے کبھی آنکھوں سے کسی غیر محرم کو نہ دیکھا ہوا۔ یہ اس کی بات ہے یار، کوئی خطیبانہ جملہ نہیں کہ جوش خطابت میں کہہ دیا گیا، نہیں، یہ سچی اور سچے کی بات ہے۔ کچھ سواد نہیں مشری اندر جیسا کھنڈا میں چک ڈٹھیاں، اینا ساریاں چیزاں نالوں گلاں حضور دیاں مٹھیاں ہیں۔ لیکن سیدھی بات ہے بھائی، میں اتنی دیر دور نہ تو آپ کی خوشامد کرنے آیا ہوں، اور پیسوں کے لیے میں نے پہلے ہی منع کر دی ہے جس کے لیے ہم ڈنڈیاں مارتے ہیں حضرت۔ سیدھی بات ہے پتر، ہم اس میٹھے سے محروم ہیں حضرت، کیونکہ اگر ہمیں یہ میٹھا میسر آتا تو سارا دن انہی کی باتیں چلتی۔ جہاں ہم چار بیٹھے ہوتے ہیں کیا باتیں کرتے ہیں، کنی پہلی ہے، کنیاں مجھانے، کنی تنہا ہے، کنے پتر نے، یہ نہیں باتیں کرتے۔ اگر ہمیں یہ میٹھا میسر آتا تو سارا دن ہم انہی کی باتیں کرتے ہیں۔ جو کسی دا عاشق ہوئے اسے دی گل کر سو سو مکر بہانے کر کے اسے دے مرنے مردا حضرت۔ وہ حضرت رابعہ بصری رحمت اللہ تعالی علیہ کے لیے لکھا ہے، کوئی بندہ بیٹھا نا، وہ دنیا کے حوالے سے گفتگو کر رہا تھا، سیدہ دنیا ملعون ہے، دنیا مغضوب ہے، دنیا ایسی ہے، دنیا ویسی ہے، دنیا یہ ہے۔ وہ تھوڑی دیر بعد آپ نے فرمایا لگتا ہے تجھے دنیا سے واہ پیار ہے۔
अर्ज़ करता है सैयदा मैं इतनी देर का बैठा ये कह रहा हूँ कि दुनिया मलून है, बंदे को रब से दूर कर देती है, दुनिया की मोहब्बत गुनाहों की जड़ है, तो आपने मुझ पे ही ये इल्ज़ाम लगा दिया कि लगता है तुझे दुनिया से बड़ी मोहब्बत है। फरमाया हाँ तुझे बड़ी मोहब्बत है। उसने अर्ज़ की सैयदा कैसे? आपने फरमाया कसरत ज़िक्र मोहब्बत की अलामत है। वो मोहब्बत है तो बार बार उसी का नाम ले रहा है, जैसे ये छोड़ नाम लेना तो उसका ले है, सारा दिन उसी का ही नाम लेते हैं। हम इस मीठे से महरूम है। मैं सदा जलवागर रहे माशाल्लाह, अल्लाह इनका साया हमारे सरों पे सलामत रखे। मैं आपसे गुजारिश करूँगा माशाल्लाह ये मिठा लब्बो की तू जाके है मिठा कि तू लब्बो यारा जाके कुछ सवाद नहीं मिश्री मेरे सैयदी किबला मुफ्ती साहब ने ज़ियारत की है हज़रत 2013 में विसाल फरमाया और 2005 में मुझे हज़रत की ग़ुलामी नसीब हुई। तो 2009 में हज़रत ने कलाम छोड़ दिया। हज़रत 9, 10, 11, 12, 13 जुम्मा छोड़ दिया, आवाज़ नसीहत छोड़ दी। अगर आपका कुछ सियालकोट में जानने वाला हुआ तो आप तस्दीक करवा लीजिएगा कि जब हज़रत गुफ्तगू फरमाया करते थे तो 11 बजे के बाद आपकी मस्जिद में जगह नहीं मिलती थी। दुनिया पहले ही आ जाया करती, क्योंकि हज़रत जब कलाम फरमाते थे तो दिलों के तार छेड़ते थे हज़रत। तो फिर एक वक्त आया कलाम छोड़ दिया हज़रत। देखिए ये है कि मैंने कई बार हज़रत की आंखों से मोती गिरते देखे और रो के फरमाया करते थे 100 साल हो गए सानू दुकान पाया, लेकिन जेड़ा सौदा लै के बैठे हैं कभी किसी ने मंगे ही नहीं, आके पूछा ही नहीं कभी किसी ने आके कि हकीम साहब साडा मुँह क्यों नहीं मिठा हुंदा उन्हां दा नाम लिया, साडे दिल नूं उन्हां दा नाम लैके क्यों ठंड नहीं पैंदी है, वेखो हाँ किते खराबी है, चेक फरमाओ अंदर की मामला। वो पूछा ही नहीं कभी किसी ने इधर। इसलिए मैं आपसे गुजारिश करूँगा, मैं एक दिन दाता हुजूर तकरीर फरमा रहा, हज़रत साहब बाद में जितनी मर्जी बनाइएगा सारे ही आते ने, मैं ही जाना बस हज़रत, अब मौका दे हज़रत, अल्लाह आपको बरकतें दे। मैं दाता साहब हज़रत गुफ्तगू कर रहा था, वो पता नहीं किधर से दिल में बात आई, मैंने बड़ी खींची लेकिन नहीं रुकी, मुझसे निकल गई। मैंने कहा जी बस कहीं से बात आई है और बात ये आई है कि बड़ा रश है, मस्जिद भरी है, सेन भरा है, मज़ार पे भी बड़ा रश है, लेकिन इनमें मोइनुद्दीन एक भी नहीं है। हम तो फिर किसी मोइनुद्दीन के मुंतज़िर रहे, कोई मखाने खान आया है, कोई चोल खान आया है, कोई दुनियावी कोई हाजत लेके आया है, उसके लिए आए कोई, हम तो फिर इंतज़ार कर रहे हैं किसी मोइनुद्दीन का। हज़रत साहब शाह साहब तशरीफ फरमाए, तस्दीक करवा लीजिएगा बाद में। तो जितन किते जाके दाता साहब है अर्ज़ करोगे ना कि हुजूर अज मखाने नहीं खाने, अज चोल भी नहीं खाने, अज मैं तस्वीरां भी नहीं खींचनियां, अज मिसबाई कोई से मिठे लू दस के गया जो मिठा लेना आया मैं बस। अल्लाह की कसम उठा के कहता हूँ तू देख नहीं सकेगा, लेकिन मज़ार मुबारक में दाता साहब भी खुश हो के कहेंगे ओए कुछ जना आया अज, कोई जना लवो यार को जड़ी लैन वाली शै किहड़े पासे पै गए हो यार सारे, ये ढूंढो कि तू मिठा दर्ज, कुछ सवाद नहीं मिश्री ऐसी खंडा में चक टिट्ठियाँ। मुझे याद है मैंने एक दिन वो हज़रत को अर्ज़ की, मैंने हुजूर इसमें आज़म के बारे में कुछ इरशाद फरमाए, तो लाजिम नहीं कि जी हर सवाल का जवाब दिया जाए, अगर किसी ने सवाल किया तो लाजिम नहीं कि हर सवाल, और ये सवाल वैसे भी मेरे कद से बहुत बड़ा था लेकिन बस मैंने कर दिया। तो मुझे फरमाने लगे चल तुझे एक बात बताता हूँ, अगर सियाना होगा तो समझ जाएगा। तो मुझे आगे से शेर सुनाया, फरमाने लगे इसमें आज़म ही समझता हूँ मैं इसमें यार को, इसमें आज़म ही समझता हूँ मैं इसमें यार को, इसीलिए मैं यार ही के नाम का आमिल हुआ है, मोहम्मद मोहम्मद मैं कहता रहा। हज़रत साहब आपकी ज़ुबान पर डका है, कोई अबू जाल तलवार लेके खड़ा है, कोई आपको अबू लहब ने धमकी लगाई है, कोई आपको वलीद बिन मुगीरा का टेलीफोन आया था जी तू ना ले आते तेन वड़ देंगा, जिन्होंने कहते रहे नहीं वड़ देंगे उन्होंने कहा वड़ना ही तो वड़ ना लेना ही लेना है। पता नहीं मुझे मेरी समझ से बाहर क्या हो गया उम्मत को, और हुआ
ہوا بھی یہ سارا کچھ ہی کوئلوں پہ لٹایا گیا حضرت بلال پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے حضرت عمر کو کسی نے بتایا کہ ان کی پشت ایسی ہے جیسے پیاز کا چھلکا ہوتا ہے حضرت کوئلوں پہ لٹانے کی وجہ سے جل چکی ہے ساری چمڑی نیچے سے چربی ظاہر ہو چکی ہے فرمایا بلا کے لاؤ یہ بلائے گئے فرمایا قمیض اٹھاؤ پیچھے سے انہوں نے قمیض اٹھائی حضرت عمر لپٹ گئے چوما رو پڑے حضرت بلال عرض کرتے امیر المومنین کیوں چوما ہے کیوں لپٹے ہیں فرمایا اس لیے چوما ہے کیونکہ یہ وہ پشت ہے جو اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت میں جلی ہے حضرت محمد محمد میں کہتا رہا کہو یارا پکاؤ اس نام پاک کو محمد محمد میں کہتا رہا پھر کی ہویا نور کے موتیوں کی لڑی بن گئی ہے آج حضرت گھروں میں اندھیرے ہیں حضرت آج نحوستے ہیں ہمارے گھروں میں حضرت روز حضرت جی لڑیاں بنا کے نہ تے اپنے کار چٹنگو حضرت جی تاکہ تیڑا کار اللہ تے اللہ دے رسول پاک نے سونا لگے حضرت ہمارے گھر لوگوں کے لحاظ سے سونے ہیں لیکن اللہ اور اللہ کے رسول کے لحاظ سے سونے ہیں یہ بہت بڑا نام ہے محمد حسین بغدادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ فرماتے ہیں کہ میں نے ایک لونڈی خریدی اور میں اکثر سوچتا ہوں کہ ایسا دور تھا لونڈیاں بھی کتنی سیاਣੀ تھی حضرت اس دور میں اب تو سیانے بھی سیانے کوئی نہیں حضرت اس دور کی لونڈیاں بھی کتنی سیانی ہوا کرتی تھی حضرت آپ فرماتے ہیں اللہ نے بہت بڑا گھر دیا تھا مجھے میں نے سارا گھر وزٹ کروایا اس کو میں نے کہا یہ کمرہ بھی ہے یہ بھی ویلا ہی ہے یہ بھی ویلا ہی ہے یہ بھی ویلا ہے جب آیا نا تو آخری کمرہ جس کو باہر سے کنڈی لگی تھی نہ میں نے اس کو دکھایا نہ میں اس کے حوالے سے کوئی بات کی مجھے خود پوچھتی ہے محمد حسین اس کمرے کے لیے نہیں بتائیں گے تو فرماتے ہیں میں نے اس کو کھول کے دکھایا میں نے کہا اس لیے نہیں بتایا تھا کیونکہ یہ وہ کمرہ ہے کہ گھر کا دیکھ لے ٹوٹا پھوٹا اور فالتو سامان پڑا ہے یہ رہنے کے قابل نہیں ہے اتنے اتنے سونے پلنگ ہیں بسترے ہیں تو کوئی بھی رکھ لے اس نے کہا نہیں محمد حسین میں یہ والا کمرہ ہی رکھوں گی حضرت محمد حسین کہتے میں نے کہا وہ کیوں اتنے سونے سونے کمرے چھوڑ کے یہ کون سا کمرہ رکھ رہی ہے اور فرماتے ہیں اس کے جواب نے حیران کر دیا وہ کہنے لگی محمد حسین آپ کو کس نے کہا ہے کہ کمرے سامان سے سونے ہوتے ہیں محمد حسین آپ کو کس نے کہا ہے کہ کمرے سامان سے سونے ہوتے ہیں کمرے تو یار کے ذکر سے سونے ہوتے ہیں میں جہاں رہوں گی میں ذکر یار سے کمرے کو سونا کر لوں گی حضرت صاحب بڑے بڑے سونے کار بڑیاں بڑیاں مہنگیاں کلونیاں بڑی بڑی مہنگی ٹائل بڑے بڑے مہنگے فرنیچر بڑے بڑے مہنگے پردے بڑے بڑے مہنگے فانوس لیکن پھر بھی ساڑھے کار سونے کیونکہ ساڑھے کراں جی یار دا ذکر اب ہمارے گھروں میں فجر رہی اب ہمارے گھروں میں تہجد رہی اب ہمارے گھروں میں سورہ یاسین پڑھی جاتی اب ہمارے گھروں میں سورہ رحمان پڑھی جاتی اب ہمارے گھر میں 11ویں شریف ہوتی اب ہمارے گھروں میں ذکر اہل بیت کی محفلیں ہوتی کہ تو سونے ساڑھے کار ہے اس لیے ذرا سونے کرو اس کو محمد محمد میں کہتا رہا نور کے موتیوں کی لڑی بن گئی آیتوں سے ملاتا رہا میں آیتیں پھر جو دیکھا تو نعت نبی بن گئی ہے کوشش کرو حضرت اے منہ مٹھا ہی رہے شیطان غافل کر دے پھر آ جاؤ شیطان بھلا دے پھر واپس حضرت صاحب جن کے نام پہ قادری نقشبندی چشتی سوروردی خدا کی قسم وہ لوگ ہی وکھرے تھے ہمیں تو ہوا نہیں لگی حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ تعالی علیہ کے لیے میں پڑھ رہا تھا وقت وصال ہے اب تو وصال لفظ بڑا سستا ہے نا میرے جیسے دنیا دار کے مرنے پہ بھی اعلان کر دیا جاتا ہے مصباحی صاحب کا وصال ہو گیا اور مصباحی صاحب وصال نہیں ہوا مر گیا ہو وصال تو کسی کسی کا ہوتا ہے یار سب کا ہی وصال کرا رہے ہو تو اللہ دیتے کھوتے ریڑے والے دا بھی وصال ہے جی بھائی وصال چھوٹا لفظ ہے وصال تو کسی کسی کا ہوتا ہے تو باقی تو مرتے ہیں سارے کے سارے حضرت کیونکہ میرا بھی جہاں گھر ہے میرے بھی ارد گرد گاؤں ہے میں بھی سارا دن وصال وصال ہی سنتا رہتا ہوں میں بڑی گل ہے جی وصال اتنا سستا ہو گیا حضرت حضور سلطان بہو تو کہتے ہیں مرن تو پہلا مر گئے باہو تا مطلب سارے اندر وصال ہون ڈے آج کل وصال کسی کسی کا ہوتا ہے وقت وصال تھا آنکھیں بند کر لی حضرت پاس مریدین خاص عام حاضر تھے سارے مرید ایک جیسے بھی تو نہیں نہ ہوتے حضرت کئی بیچارے میرے ورگے بھی ہوں جنہوں نے نہیں پتا آداب محفل کیا ہے حضرت وہاں کھڑے ایک مرید نے حضرت جنید کو کلمہ تلقین کر دیا کہتے حضور کہو لا الہ الا اللہ محمد الرسول آنکھیں کھول دی اور مسکرا کے فرمانے لگے اے میرے بھائی
याद भी तूने उसी को करवाया जो कभी भूला ही नहीं है, याद भी तूने उसी को करवाया जो कभी भूला ही नहीं है। अच्छा हजरत, मैं बड़ी देर तलाश में रहा, कोई बात मिले हजरत कि हजरत जुनैद ने कितना याद किया और किस तरह याद किया। फिर बंदा ढूंढे तो मिल जाता है, तो एक दिन मिल ही गया हजरत। वो लिखे हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह खत बनवा रहे थे, पहले जुल्फें तराशी, फिर हजरत की दाढ़ी मुबारक ठीक की, फिर बारी आई हजरत की मूछें ठीक करने की। वो जब उसने वो उस तरह करीब किया ना हजरत के होंठों के, तो हजरत जुनैद बगदादी पाक नाई की कुर्सी पर बैठकर भी अल्लाह का जिक्र कर रहे थे। और क्योंकि सिलसिला अलिया कादरिया शरीफ था, जिक्र जहर था, इसलिए होंठ हिल रहे थे हजरत। तो नाई ने ना वो उस तरह या जो कुछ भी था उसके पास पीछे कर लिया, अर्ज करते हुजूर आप जिक्र कर रहे हैं, होंठ हिल रहे हैं, मैंने मूछें ठीक करनी है। तो ये उस तरह लोहे का है, ये नहीं देखेगा कि दुनियादार के हैं कि अल्लाह वाले के हैं, ये चलेगा तो काट डालेगा। अब इस तरह करें, थोड़ी देर के लिए जिक्र रोक दें ताकि मैं मूछें ठीक कर लूँ। कमाल जवाब दिया, फरमाया तू उस तरह चला, होंठ कटता है तो कटने दे, मैंने यार का जिक्र नहीं छोड़ना है। मिठा करो यार है हजरत साहब, मिठा करो, मिठा करो ना भुलो। इते कल साहबा ने पूछना दे 10 बंदे की करके आए हैं। बड़ी तवील हदीस है, मैं उसका मफहूम बयां करके आगे जाऊंगा। अल्लाह की बारगाह में पेशी होगी। ये तो पुत्र हम स्टेज वाले बड़े जिम्मेदार हैं इसके, और हमने बड़ा रोल प्ले किया है लोगों की बेअमली में। हमने सोचा ही नहीं कि मेरा ये शेर सामनों पे क्या जुल्म ढाएगा। अब जैसे पता नहीं ये शेर मियाँ साहब का है भी है कि नहीं है, लेकिन पढ़ा जाता है स्टेजों पे। लोकां मैनू आन डराया रात कबर दी काली, मैं सुनिया उत्थे होना आना जना मोंडे कमली खाली। लो जी उम्मत ने गल मुका छड़ी है। हुण सारे ऐसे आस्ते बैठे दे ने कि होना आना जना मोंडे कमली। पुत्र मैं आने का इनकार नहीं कर रहा, अल्हम्दुलिल्लाह मेरा वो अकीदा जो मेरे बड़ों का अकीदा। लेकिन पुत्र मैं एक सवाल तुझसे जाते जाते जरूर पूछूंगा, चलिया तू कभी अपने घर से उठकर उनके लिए मस्जिद में नहीं आया, वो तेरे लिए कब्र में आएंगे? तू कभी उनके लिए अपने घर से उठ के मस्जिद में आया, वो तेरी कब्र में आएंगे। मैं आने का इनकार नहीं कर रहा, लेकिन फैसलाबाद वालों अभी आने की बारी मेरी है, पहले तू अपनी बारी निभा, जब उनका वक्त आएगा वो भी करम फरमाएंगे। लेकिन अभी आने की बारी तू कभी घरों उठ के मस्जिद च नहीं आया, तू आ ना, फिर देख कैसा करम कर। तू आने की बात करता है। कशफुल महजूब उठा, दाता हुजूर रहमतुल्लाहि ताला अलैहि फरमाते सैयदुना ज़न्नून मिस्री का इंतकाल हुआ रहमतुल्लाहि ताला अलैहि। फरमाया उस रात 40 औलिया को ख्वाब में नबी पाक अलैहि सलाम की ज़ियारत हुई। सबने अर्ज की सोने महबूब आज कैसे नवाज दिया, कई जमाने गुजर गए हम इंतजार